अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम में बात करने जा रहे हैं साइबर क्राइम की, जो किसी एक मुल्क का नहीं बल्कि ये पूरी दुनिया का मसला बन चुका है, जिससे निपटने के लिए अरब लीग के वज़ीर ख़ारिजा ने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के क़याम की मंजूरी दे दी है। ये जो काउंसिल है नाज़रीन, इसके क़याम की तजवीज़ सऊदी अरेबिया ने दी है, जिस पर अरब लीग के तमाम रुकन ममालिक ने रजामंदी का इजहार किया है। इसके ज़रिए अरब ममालिक साइबर सिक्योरिटी से मुतालिक जो उमूर हैं उनमें एक दूसरे से ताउन कर रहे होंगे। अच्छा नाज़रीन, एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक दुनिया में रोज़ाना तकरीबन 2244 साइबर हमले होते हैं और साइबर क्राइम से आलमी मईशत को सालाना तकरीबन 400 अरब डॉलर्स का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ता है। गुज़िश्ता साल के दौरान दुनिया भर में 71% तंजीमें ऐसे हमलों का शिकार हो चुकी हैं। रवा साल भी इन वाक़यात में तेज़ी से इजाफा देखा जा रहा है। अरब लीग की जानिब से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के क़याम का मकसद भी यही है कि सरकारी वेबसाइट्स को हैक करने और हसास मालूमात को गलत हाथों में जाने से रोकने समेत जो दीगर ख़दशात हैं उनको दूर किया जाए। इस प्लेटफॉर्म से साइबर सिक्योरिटी को मजबूत और मुस्तहकम बनाया जा सकेगा। ये जो काउंसिल है, इसका क़याम जहाँ साइबर हमलों की रोकथाम में अहम किरदार अदा करेगा, वहीं नाज़रीन अरब ममालिक के दरमियान यकजहती और ताउन को भी फ़रोग़ मिलेगा। किस तरह से ये जो सारा निज़ाम है ये काम कर रहा होगा, इस पर हम बात करेंगे। सऊद अहमद साहब मुझे ज्वाइन करेंगे, माहिर हैं जी साइबर सिक्योरिटी के। कुछ ही देर में मेरे साथ मौजूद होंगे। उससे पहले हम आपको एक पैकेज दिखा देते हैं इस मामले पर। अरब लीग के वज़राए ख़ारिजा ने 160वें इजलास में साइबर सिक्योरिटी के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के क़याम की मंजूरी दे दी है, जिसका रुकन मुल्कों की जानिब से खैर मकदम किया जा रहा है। सऊदी खबर से इदारे के मुताबिक अरब साइबर सिक्योरिटी मिनिस्टर्स काउंसिल के क़याम की तजवीज़ सऊदी अरब ने पेश की थी। इस काउंसिल का जनरल सेक्रेटेरिएट और एग्जीक्यूटिव ऑफिस सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में होगा। इस काउंसिल के क़याम का मकसद साइबर सिक्योरिटी से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम उमूर में अरब ममालिक के दरमियान यकजहती और ताउन को फ़रोग़ देना है। मिनिस्टर्स काउंसिल के क़याम का फैसला दुनिया भर में बढ़ते हुए साइबर खतरात के माहौल में किया गया है, जिसने तमाम शोबों को हदफ बनाया है। कौमी इस्तेहकाम और तरक्की के अहदाफ के लिए खतरा बन चुका है। रिपोर्ट्स के मुताबिक काउंसिल साइबर सिक्योरिटी के शोबे में अरब ताउन को फ़रोग़ देने, ममालिक और अरब अवाम की खुशहाली के काबिल बनाने के लिए एक महफूज और काबिल एतमाद साइबर स्पेस तक रसाई के हुसूल के लिए बुनियादी मकासद पर काम करेगी। सेक्रेटरी अरब लीग जनरल अहमद अबू ने साइबर सिक्योरिटी के लिए मुश्तरका अरब जदोजहद के फ़रोग़ की कोशिश पर सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया। अरब लीग के वज़राए कौंसिल इजलास में फ़लस्तीन में बढ़ती जारहियत की मज़म्मत की गई। शुरका ने इलाकाई इस्तेहकाम, अमन को फ़रोग़ देने और मसाइल के हल के लिए अपनी तजावीज़ पेश की। इससे कबल मई में होने वाले सरबराही इजलास की रोशनी में मुतालबा किया गया कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदाद 242 और 2002 के अरब अमन इक़दामात के मुताबिक दो रियासती हल की बुनियाद पर मसला फ़लस्तीन के जामे और मुनसिफाना हल के हुसूल के लिए कोशिशों को तेज किया जाए, ताकि आज़ाद फ़लस्तीनी के क़याम को यकीनी बनाया जा सके। उर्दन के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा ने गैर कानूनी इसराइली इक़दामात का मुकाबला करने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि अरब ममालिक के दरमियान बातचीत को बरकरार रखने की अहमियत और इलाकाई बहरानों के सियासी हल की बुनियाद रखने की ज़रूरत है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साइबर क्राइम से आलमी मीशत को सालाना तकरीबन 400 अरब डॉलर्स का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ता है। रोजाना 2244 साइबर हमले होते हैं, जो कि सालाना 8 लाख से ज्यादा हमलों के बराबर हैं। यह हर 39 सेकंड में तकरीबन एक हमला के बराबर है और 2022 के दौरान दुनिया भर में 71% तंजीमें वेर हमलों का शिकार हुई हैं, जबकि दौर जदीद में रोजमर्रा जिंदगी की बहुत सी जरूरियात को पूरा करने के लिए इंटरनेट पर इन्हिसार हमारी मजबूरी बन चुका है। अपने प्यारों से राब्ता हो या टीवी, मालूमात आमा, तालीम, कारोबार या बैंकिंग और मुलाजमत हो, बड़ी हद तक इंटरनेट की मरहून मिन्नत है। ऐसे में जराम पेशा नासिर इंटरनेट को अपने हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और रोजाना की बुनियाद पर नित नए रास्ते और फार्मूले निकालते हैं। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के क़याम का मकसद भी यही है कि सरकारी वेबसाइट्स को हैक करने समेत हसास मालूमात की चोरी समेत दीगर खदशात को दूर किया जाए और इस प्लेटफॉर्म से साइबर सिक्योरिटी को मजबूत और मुस्तहकम बनाया जाए। रिपोर्ट आपने देखी, इस सारे मामले पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सऊद अहमद साहब, माहिर हैं साइबर सिक्योरिटी के, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सऊद साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? जी वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है। सऊद, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अच्छा सऊद साहब, ज़रा ये पहले तो फरमा दीजिएगा
کہ یہ کیا ایک ایسا مسئلہ بن گیا ہے سائبر کرائم. ہم جو یہاں بیٹھ کر سمجھتے ہیں عوام ہونے کے ناطے وہ یہ ہے کہ اگر کسی نے سوشل میڈیا پر کسی کے کچھ تصاویر لیک کر دی, کچھ ویڈیوز ایسے اپلوڈ کر دیے, کچھ بھی ایسا, صرف وہ سائبر کرائم کے زمرے میں آتا ہے. لیکن اب اس اسٹوری کے ذریعے بھی, اور اس سے بہت پہلے بھی ہم یہ اکثر ڈسکس کرتے رہتے ہیں, مختلف خبروں کے اندر ہمیں جاننے کو ملتا ہے کہ بہت سارے ممالک جو ہیں ان کی پالیٹکس اس سے متاثر ہوتی ہے, دوسرے ممالک کے ساتھ ان کے تعلقات متاثر ہوتے ہیں. پہلے میں چاہوں گی کہ تھوڑا سا ہمیں یہ سمجھا دیجیے گا. کہا یہ جاتا ہے کہ جو پچھلا الیکشن تھا ڈونلڈ ٹرمپ والا, وہ بھی جو ہے وہ سائبر اٹیکس کے ساتھ جو ہے وہ مینیپولیٹ کیا گیا. یہ تو بین الاقوامی ادارے ہیں جنہوں نے یہ ہمیں بتایا. اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان کے اندر جو ہے جی بہت سارے ایسے معاملات ہم نے دیکھے ہیں کہ جب ہم ڈیٹا لیکس ہو جاتا ہے یا پھر اس طرح کے جو ہے مختلف اسکینڈل سامنے آتے ہیں. حالانکہ پاکستان میں جو ریشو ہے لوگوں کی وہ بہت کم ہے جو کہ انٹرنیٹ کے صارفین ہیں. پاکستان کے اندر جو ہے کل آبادی میں سے تقریباً 12 کروڑ افراد جو ہیں وہ انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں, اور دنیا میں جو ہے وہ تقریباً اس کی جو آبادی ہے 5 ارب سے زائد جو ہے وہ انٹرنیٹ صارفین ہیں. جب ہمارا کوئی بھی ڈیوائس جو ہے وہ انٹرنیٹ سے کنیکٹ ہوتی ہے تو اس وقت جو ہے وہ ہم سائبر سپیس پہ پہنچ جاتے ہیں. جب سائبر سپیس پہ آپ ہوتے ہیں تو وہ آپ سیکیور نہیں ہوتے. کوئی بھی ہیکر جو ہے وہ آپ کا ڈیٹا چوری کر سکتا ہے, آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے, آپ کے بینک اکاؤنٹ میں سے پیسے ٹرانسفر کر سکتا ہے. اسی طرح انفرادی طور پر ابھی ہم نے بات کی, تو اگر ہم مجموعی طور پہ بات کریں ایز اے اسٹیٹ, تو اسٹیٹ کو جو اس کے سینسٹیو انفارمیشن ہوتی ہے وہ چوری ہو سکتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ آج کل میزائل سسٹمز جو ہے وہ کمپیوٹرائزڈ ہو چکے ہیں. آپ کے ایون جو جتنے بھی دفاعی ایئر کرافٹس وغیرہ اور دفاعی تنصیبات ہیں وہ آپ کی جو ہے وہ کمپیوٹرائزڈ ہو سکی ہیں. تو اگر وہ ہیک ہو جائیں اور وہیں سے راکٹ تو بڑے لانچ ہو سارے جائے اور مسائل آپ جو کے ہیں ملک میں ہی رہیں بہت بڑے مسائل جو ہیں وہ کھڑے ہو سکتے ہیں. لیکن اسی طرح کے کچھ مسائل جو ہیں ابھی ان کا سامنا کیا بھی جا رہا ہے. سائبر اٹیکس ہو بھی رہے ہیں اس طرح کے, جس سے تمام جو عرب ممالک ہیں ان کے اندر خدشات پائے جاتے ہیں کہ اس کو فوری طور پر حل کیا جانا چاہیے. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ جو کاؤنسل ہے جس کے قیام کی بات کی جا رہی ہے, سائبر سیکیورٹی کے لیے کاؤنسل آف منسٹرز جو ہے, اس کے قیام سے یہ تمام مسائل حل ہو جائیں گے؟ اس میں کیا ایسی حکمت عملی طے کی گئی ہے, کیا کیا جائے گا ایسے اٹیک سے بچنے کے لیے؟ دیکھیں, جو جی سی سی کنٹریز ہیں ان کی جانب سے یہ جو اقدامات کیے گئے ہیں یہ قابل ستائش ہیں. دیکھیں, غیر بلکہ جو جتنے بھی ممالک ہیں وہ ہر وقت جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ اپ گریڈ کر رہے ہیں اپنے آپ کو سائبر سپیس کے اوپر. تو اگر ہم مغربی ممالک کو دیکھیں تو وہ بہت آگے نکل چکے ہوئے ہیں اس دوڑ میں. تو ابھی سعودی عرب کی سربراہی کے اندر جی سی سی کنٹریز جو ہیں عرب ممالک, انہوں نے جو سائبر سیکیورٹی کونسل آف منسٹرز ہیں اس کا قیام جو ہے عمل میں لے کے وہ آئے ہیں. اس سے نہ صرف ان کی جو شراکت داری ہے سائبر سیکیورٹی میں اس میں ایک اہم سنگ میل یہ ثابت ہوگی, اس کے ساتھ جب آپ جو انفارمیشن ہے اس کا آپ تبادلہ خیال کرتے ہیں اور ہم آہنگی آپ کی بڑھتی ہے تو اس سے آپ کو بہت سارے جو خدشات ہوتے ہیں نا وہ کم کیے جا سکتے ہیں. جیسے ایک کنٹری کے اوپر کسی تنصیب کے اوپر جو ہے وہ ایک سائبر اٹیک ہوتا ہے تو وہ ڈیٹا جو ہے وہ دوسرے کنٹری کے ساتھ شیئر کر کے اس سے بچا سکتا ہے کہ آج میرے ساتھ اس طرح سے سائبر حملہ ہوا ہے اور ہم نے اس طرح سے اس کو ناکام بنایا ہے, تو اس کو آئندہ یہ حملہ نہ ہو اور آئندہ اس کو منیمائز کرنے کے لیے اس رسک کو کیا کیا جائے. تو عرب ممالک جو ہیں وہ سارے مل کر بیٹھ گئے ہیں اور اس میں بہت زیادہ ان کو فائدہ ہوگا. سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ ہماری بینک کاری کا نظام, سرمایہ کاری کا نظام اور جو ہمارے آپس میں ٹریڈ اور بزنسز ہیں وہ سارے تھرو انٹرنیٹ ہیں. اگر آپ سائبر سپیس کو سیکیور کر دیں گے تو آپ کی یہ جو ساری سرمایہ کاری ہے, بینکنگ سسٹم ہے, یہ سارا سیکیور ہو جائے گا. جب آپ تو کی یہ پاکستان میں معیشت کچھ ہو اسٹرانگ رہا ہو ہے, جاتی ہے. پاکستان میں کچھ ہو رہا ہے سعود, اگر آپ ہمیں بتا سکیں. پاکستان بھی تو ایسے اٹیکس کا سامنا کرتا ہے اکثر. پاکستان کے اندر جو ہے حالیہ دور میں جو حکومتیں ہیں ان کی بہت زیادہ توجہ جو ہے اس جانب مرکوز ہو چکی ہے. پاکستان کے جو ادارے ہیں جن میں ایف آئی اے کا سائبر سیکیورٹی ونگ ہے, اس کے اندر اپ گریڈیشن کی گئی ہے, نئے لاز بنائے گئے ہیں
اور جو ہے لیبس قائم کی گئی ہیں جو کہ ریئل ٹائم کے اندر نہ صرف مانیٹرنگ کرتی ہیں سائبر ٹھیک. سیکیورٹی کو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کے جو رسک ہیں ان کو بھی منیمائز کرنے کے لیے تمام تر کوششیں جو ہیں وہ بروئے کار لائی جاتی ہیں. ٹھیک ہے جی، پاکستان میں بھی یہ ساری ایفرٹس کی جا رہی ہیں. بہت شکریہ سعود احمد، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکال رہے تھے. سعود احمد کا تجزیہ آپ نے سنا. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتا ہے. افسانے میں کہانی، کہانی میں واقعہ، واقعے میں زندگی، یہ چاروں اجزاء ہمیں گویا جیسے غلام عباس صاحب کے ارد گرد گھومتے نظر آتے ہیں. کہ جتنی لیبر، جتنی محنت غلام عباس اپنے ایک افسانے پر کرتے تھے اتنے میں تو لوگ 10 افسانے لکھ لیتے ہیں. غلام عباس کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جب راوی کا انتخاب کر لیتے ہیں جو کہانی سنائے گا، جب وہ آ جاتا ہے پھر یہ راوی کی معاملات میں مداخلت نہیں کرتا. کوئی ستارہ ٹمٹمائے گا، تم کو ایک شخص یاد آئے گا، جب کوئی پیار سے بلائے گا، تم کو ایک شخص یاد آئے گا. روز ایک نئی صبح، نئے چہروں، نئے انداز کے ساتھ. آپ کے من پسند ستارے ہوں گے ہمارے ساتھ. ڈھیروں خوشیوں کے ساتھ کریں گے ہلا گلا، مستی اور مزاق. میری ہوگی آپ سے ایک بار پھر ملاقات آپ کے میرے پی ٹی وی ہوم پر. ویلکم بیک. ناظرین، پاکستان کے بعد کمبوڈیا دنیا کا وہ دوسرا ملک ہے جس کی چین کے ساتھ دوستی سب سے زیادہ مضبوط تصور کی جاتی ہے، اور یہ تعلقات اب نئے دور میں داخل ہونے جا رہے ہیں کیونکہ کمبوڈیا کے وزیر اعظم بیجنگ کا 3 روزہ سرکاری دورہ کر رہے ہیں. یہ جو دورہ ہے یہ دونوں ملکوں کے تعلقات کے فروغ میں اہم کردار ادا کرے گا. چین کمبوڈیا کے بنیادی ڈھانچے اور صنعتی شعبے کی بہتری کے لیے 2 طرفہ تعاون کو مزید وسعت دینا چاہتا ہے. کمبوڈیا کے جو دورہ ہے اس کے ذریعے تیز رفتار ریلوے لائن بچھانے کے لیے بیجنگ کے ساتھ جو معاہدہ ہے وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جس کا ظاہر کمبوڈیا بہت زیادہ خواہش مند ہے، اس پر $4 بلین لاگت آئے گی. یہ جو منصوبہ ہے کمبوڈیا کے دارالحکومت کو تھائی لینڈ کی سرحد پر واقع اقتصادی مرکز سے جوڑنے میں بہت زیادہ معاون ثابت ہوگا. لیکن چینی وزیر خارجہ نے گزشتہ ماہ کمبوڈیا کا دورہ کیا اور اس میں دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کے فروغ اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو منصوبے کو فروغ دینے پر بات چیت کی گئی تھی. چین کے اعلیٰ عہدیدار نے اس حوالے سے کمبوڈین نائب وزیر اعظم کی کاوشوں کو قابل ستائش قرار دیا تھا اور امید بھی ظاہر کی تھی کہ دونوں ممالک مستقبل میں بھی یکجہتی اور ہم آہنگی کے ساتھ آگے بڑھتے دکھائی دیں گے. کمبوڈین وزیر اعظم کے دورے سے اسے کتنی سرمایہ کاری مل سکتی ہے، چائنا کے ساتھ اسے تعلقات مزید فروغ دینے میں کتنا فائدہ ہو سکتا ہے، اس وزٹ کے بعد یقیناً ہم بات کر رہے ہوں گے. پیکج آپ کو دکھا دیتے ہیں دونوں کے تعلقات پر پہلے، اور اس کے بعد ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے، ان سے بات کریں. کمبوڈیا کے وزیراعظم 3 روزہ دورہ پر چین پہنچ گئے ہیں، جہاں وہ چینی صدر شی جن پنگ اور دیگر اعلیٰ حکومتی عہدیداروں سے ملاقاتیں کریں گے. پاکستان کے بعد کمبوڈیا دنیا کا دوسرا ملک ہے جس کی چین کے ساتھ دوستی سب سے زیادہ مضبوط تصور کی جاتی ہے
اور وہ چین کے لیے قابل بھروسہ ملک تصور کیا جاتا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ کمبوڈین وزیر اعظم کا یہ دورہ دونوں ملکوں کے تعلقات کے فروغ میں اہم کردار ادا کرے گا۔ چین کمبوڈیا کے بنیادی ڈھانچے اور صنعتی شعبے کی بہتری کے لیے دو طرفہ تعاون کو مزید وسعت دینا چاہتا ہے۔ اس کے علاوہ دونوں رہنماؤں کے مابین ملاقات میں تعاون کے مزید منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا اور چین سے نئے سرمایہ کاری حاصل کرنے کی راہ بھی ہموار ہوگی۔ کمبوڈین وزیر اعظم اپنے دورہ کے دوران ملک میں تیز ترین ریلوے نظام کے حوالے سے معاہدہ کرنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ اس منصوبے پر $4 بلین لاگت آئے گی۔ امید کی جا رہی ہے کہ صدر شی جن پنگ سے ملاقات میں یہ معاہدہ حتمی شکل اختیار کر جائے گا۔ یہ منصوبہ کمبوڈیا کے لیے اس لیے بھی اہمیت کا حامل تصور کیا جاتا ہے کہ ریلوے لائن کا یہ پروجیکٹ کمبوڈیا کے دارالحکومت کو تھائی لینڈ کی سرحد پر واقع اقتصادی مرکز سے جوڑنے میں معاون ثابت ہوگا۔ چینی وزیر خارجہ نے گزشتہ ماہ کمبوڈیا کا دورہ کیا، جس میں دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کے فروغ اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو منصوبے کو فروغ دینے پر بات چیت کی گئی تھی۔ چین کے اعلیٰ عہدیدار نے اس حوالے سے کمبوڈین نائب وزیر اعظم کی کاوشوں کو قابل ستائش قرار دیا تھا اور یہ امید بھی ظاہر کی تھی کہ دونوں ممالک مستقبل میں بھی یکجہتی اور ہم آہنگی کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ عالمی مبصرین کہتے ہیں کہ چین مستقبل میں بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے تحت کمبوڈیا میں سڑکوں کا جال بچھانے کا منصوبہ بھی رکھتا ہے، جس سے خطے میں اس کی اقتصادی ترقی کی راہ ہموار ہونے میں بھی مدد ملے گی۔ دونوں ممالک کی دوستی کی تاریخ پر نظر ڈالی جائے تو چین ہر مشکل وقت میں کمبوڈیا کے شانہ بشانہ کھڑا نظر آیا ہے۔ حالیہ عام انتخابات میں بھی چین نے نو منتخب کمبوڈین حکومت کو کامیابی پر مبارکباد دی تھی۔ چین ہمیشہ سے کمبوڈیا کی ترقی کا خواہاں نظر آیا ہے۔ چین کے تعاون سے کمبوڈیا میں 4000 شاہراہوں کا ایک طویل نیٹ ورک کے علاوہ 10 بڑے پل بھی تعمیر کیے گئے ہیں۔ چین اور کمبوڈیا کے مابین آزاد تجارتی معاہدہ 1 جنوری 2022 سے نافذ العمل ہے۔ اس معاہدے پر 22 اکتوبر 2020 کو دستخط کیے گئے تھے۔ یہ چین اور ایک پسماندہ ممالک کے درمیان پہلا آزاد تجارتی معاہدہ ہے۔ آزاد تجارتی معاہدے کے مطابق دونوں ممالک نے باہمی طور پر ایک دوسرے کی اشیاء کی تجارت کے لیے صفر ٹیرف مصنوعات کی فہرست کو وسعت دی ہے، جس کے بعد چین اور کمبوڈیا کی صفر ٹیرف مصنوعات کی تعداد بالترتیب 97.5% اور 90% تک جا پہنچی ہیں۔ چین کے بنگہوئے انڈسٹریل کمپنی لمیٹڈ کے انچارج نے کہا کہ ہماری کمبوڈیا کی فیکٹریاں عام طور پر کچھ کیمیائی پلاسٹک اور خام مال چین سے درآمد کرتی ہیں۔ اس سے پہلے چین کو 7% سے 35% تک ٹیرف ادا کرنا پڑتا تھا۔ اس معاہدے کے نفاذ کے بعد ٹیرف کو براہ راست 0 تک کم کر دیا جائے گا۔ ایک اندازے کے مطابق ٹیرف میں اس کمی سے ہر سال تقریباً 2 بلین یوان کی بچت ہوگی۔ ناظرین، رپورٹ آپ نے دیکھی، کمبوڈیا کے وزیر اعظم کر رہے ہیں جی چین کا 3 روزہ سرکاری دورہ، اور اسی اہم دورے پر انفیکٹ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد ضمیر اسدی صاحب، ماہر ہیں انٹرنیشنل افیئرس کی، ویڈیو لنک پر ہیں، انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم ضمیر۔ جی وعلیکم السلام۔ ضمیر صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے۔ اچھا ضمیر، پہلے ذرا یہ فرما دیجیے گا، کچھ ہم تعلقات کی بات کر لیتے ہیں جو دونوں ممالک کے درمیان ہیں۔ کہا یہ جاتا ہے، ہم نے اپنی رپورٹ میں بھی یہ بتایا، ناظرین سے بھی میں ڈسکس یہی کر رہی تھی کہ پاکستان کے بعد جس ایک اور ملک کی چائنا کے ساتھ دوستی جو ہے وہ بڑی مشہور ہے، بڑی فیمس ہے، وہ کمبوڈیا ہے۔ کب سے ان کے درمیان تعلقات ہیں، کیسے ان کے درمیان تعلقات ہیں، اور یہ جو وزٹ ہے یہ کس طرح سے ان تعلقات کو مضبوط کرنے جا رہا ہے؟ جی بہت شکریہ جی، سب سے پہلے تو اس اہم موضوع پر گفتگو کرنے کا آپ نے موقع دیا۔ اور چین کی اگر سفارتکاری کی بات کی جائے اور مختلف ممالک کے ساتھ باہمی تعلقات کو فروغ دینے کے حوالے سے بات کی جائے تو چین کے نہ صرف پاکستان کے ساتھ جیسا کہ آپ نے ذکر کیا، بلکہ کمبوڈیا کے ساتھ اور دیگر جو ہے 20 ممالک ایسے ہیں جن کے ساتھ چین نے بڑا اپنا ایک ایکسکلوسیو ریلیشن شپ جو ہے وہ ڈیولپ کیا ہے۔ اور چین اور کمبوڈیا کے تعلقات کی تاریخ جو ہے وہ بڑی شاندار رہی ہے، اور گزشتہ 40 سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ جو وہاں کی حکمران فیملی ہے ان کے نہ صرف چین کی کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے ساتھ، چین کی حکومت کے ساتھ، بلکہ مختلف کی عوام اور جو چین کی عوام ہے ان کے آپس میں بڑے گہرے روابط ہیں۔ دونوں اطراف کی جو عوام ہے، مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ، وہ دونوں ممالک میں سارا سال مختلف امور کے حوالے سے وزٹ کرتے رہتے ہیں، جس میں سب سے زیادہ کمبوڈیا کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ چین وزٹ کرتے ہیں مختلف یونیورسٹیز کے میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے۔ اور اس کے علاوہ کمبوڈیا کے جو بزنس مین ہیں اور چین کے جو بزنس مین ہیں ان کا ایک بڑا گہرا تعلق ہے۔ جو دونوں ممالک کے مابین جو ایک خاص تعلق ہے، اس تعلق کو اب کوشش کی جا رہی ہے کہ اب ایک نئی ایک اسٹریٹجک لیول پر لے کر جایا جائے، تاکہ دونوں ممالک کی عوام کو
इस दोस्ताना ताल्लुक के बेहतरीन फवाइद जो हैं ठीक है। काम किए जा सकते हैं। और ये फ़वाइद ज़मीर साहब कहीं ना कहीं मिल भी रहे हैं कंबोडिया को, क्योंकि बीजिंग जो है वो कंबोडिया में अरबों डॉलर्स खर्च कर रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर। आपको लगता है कि कंबोडिया जो चीन के साथ एक रेलवे मंसूबा जो है उसको पाए तकमील तक पहुंचाना चाह रहा है, वो उस पे हम काम जो है वो देख रहे होंगे कि अब बहुत तेज़ी से होगा इस सारे मंसूबे पर, इस सारी ख्वाहिश पर जो कंबोडिया रखता है। और इसके अलावा भी कुछ और एग्रीमेंट्स कुछ आप तक बाज़गश्त आई हो कि क्या मुआहदे हो सकते हैं दोनों ममालिक के दरमियान इस विज़िट के दौरान में? जी, चीन की जानिब से कंबोडिया में जो अभी मेजर प्रोजेक्ट्स इस वक्त चल रहे हैं उनकी मालियत तकरीबन 5 अरब डॉलर से ज़्यादा है, जो कि चीन कंबोडिया में सड़कों की तामीर के हवाले से है, बंदरगाह की तामीर के हवाले से है, रेलवे की अपग्रेडेशन के हवाले से है, दोनों ममालिक के माबैन जो बिजनेस एक रिलेशनशिप है उसको प्रमोट करने के हवाले से है, जो कंबोडिया के स्टूडेंट्स हैं उनको स्कॉलरशिप्स और फेलोशिप्स जो है वो फ्राहम करने के हवाले से है। इसके अलावा ई कॉमर्स जो है वो एक ट्रेंडिंग सब्जेक्ट है और ट्रेंडिंग जो है वो एक शोबा है चीन का, उसके जरिए कंबोडिया की मदद करने की कोशिश की जा रही है। तो कंबोडिया की भरपूर है कि अपनी इकोनॉमी को जो है रिवाइव करने के लिए, क्योंकि हम सब जानते हैं कि कोविड-19 में न सिर्फ ये जो साउथ एशियन ईस्ट एशियन नेशंस हैं, जनूब मशरकी जो ये ममालिक हैं, मशरकी एशियाई ममालिक, इनकी इकोनॉमीज और बल्कि दुनिया भर की जो इकोनॉमीज थी उनको बड़ा धचका लगा। अब चीन के इस साल में दोबारा खुलने के बाद से ये कोशिश है मुख्तलिफ ममालिक के अपने चीन के साथ जो ताल्लुकात है, बाहमी ताल्लुकात, उनको मजबूत किया जाए। तो कंबोडियन गवर्नमेंट है, जो कि वहाँ की जो फैमिली है, रूलिंग एलीट है, उनकी हमेशा से ये कोशिश रही है कि चीन के साथ ताल्लुकात को फरोग दिया जाए और इससे भरपूर फायदे, जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया, 5 अरब डॉलर से ज्यादा के प्रोजेक्ट इस वक्त चल रहे हैं और दोनों ममालिक के माबैन स्ट्रेटेजिक एक कोऑपरेटिव रिलेशनशिप मौजूद है। उसके तहत अभी कोशिश की जा रही है कि कंबोडिया में जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, जो कि कंबोडियन गवर्नमेंट की तरफ से भी प्रपोजल्स जो हैं चीनी हुकूमत को भिजवाए गए हैं, उस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को स्पीड अप किया जाए, खासतौर पर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत। तो चीन को एक ये क्रेडिट जाता है कि चीन ने न सिर्फ BRI के तहत बल्कि ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव के लॉन्च होने के बाद से पूरी दुनिया में ये एक सोच डेवलप की है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर कनेक्टिविटी है वो कितनी जरूरी है, और इस इंफ्रास्ट्रक्चरल कनेक्टिविटी के जरिए मुख्तलिफ ममालिक जो है वो अपने बाहमी ताल्लुकात को, बाहमी रवाबित को, बाहमी तिजारत को कितना फरोग दे सकते हैं। और इसकी एक बड़ी अच्छी एग्जाम्पल जो है वो कंबोडिया खुद है, जहाँ बहुत सारे तरक्की के जो मंसूबे हैं वो शुरू किए गए हैं चाइना की जानिब से, और कोशिश ये की जा रही है कि उनमें से जो बड़ा मंसूबा रेलवे का मंसूबा है उसको पाए तकमील तक पहुंचाया जाए। बहुत शुक्रिया आप मोहम्मद ज़मीर असदी, आप हमारे साथ मौजूद थे, मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाल रहे थे। तज्जिया आपने सुना मोहम्मद ज़मीर असदी साहब का, माहिर है इंटरनेशनल अफेयर्स के, चाइना और कंबोडिया के ताल्लुकात पर हमसे बात कर रहे थे, अपना वक्त निकाल रहे थे। बहुत शुक्रिया ज़मीर। एक बार फिर से आपका प्रोग्राम में ब्रेक शामिल कर लेते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे। आधा सच और पूरा झूठ। झूठ की फैक्ट्रियों में तैयार होने वाली डिसइंफॉर्मेशन, प्रोपेगेंडे और बयानियों की प्रोडक्ट्स, जिसे पॉपुलिज्म के रैपर में लपेट कर बेच दिया जाता है। और हमारे लेगेसी मीडिया, खासतौर पर सोशल मीडिया पर ये झूठ की मार्केट खोली क्यों गई? और ये झूठ जमहूरियत बेजारी, सियासतदानों से नफरत के खिलाफ ही क्यों इस्तेमाल होता है? और इस झूठ का कंज्यूमर है कौन? और डिसइंफॉर्मेशन के इन कंज्यूमर्स को कैसे रिहेबिलिटेट किया जा सकता है अपने समाज को बेहतर बनाने के लिए? यही मुबाहिसा करते हैं हम अपने प्रोग्राम में, जिसका नाम है झूठ सच। देखिए हर हफ्ता और इतवार शाम 5:30 बजे PTV न्यूज पर। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात करेंगे शाम की, जिसने अमेरिका पर अरबों मालियत का तेल और गैस चोरी करने का इल्ज़ाम आयद कर दिया है।
شام کی وزارت خارجہ کے مطابق امریکہ 2011 سے اب تک 115 ارب ڈالر سے زائد کا تیل اور 50 ملین مکعب میٹر گیس چوری کر چکا ہے۔ شام کی وزارت خارجہ نے اپنے سفیروں کے ذریعے اقوام متحدہ اور البانیہ کو خط لکھا، جس میں زور دیا گیا کہ شامی سرزمین کے کچھ حصوں پر امریکہ کے غیر قانونی تیل نکالنے پر اس کے خلاف کارروائی کی جائے اور جتنا تیل اور گیس اب تک چوری کیا گیا ہے اس کا معاوضہ بھی لیا جائے۔ شام کے مشرقی حصے میں اب بھی امریکی فوجی موجود ہیں، جبکہ ان علاقوں میں تیل اور گیس کے وسیع ذخائر پائے جاتے ہیں۔ شامی حکومت اعلان کر چکی ہے کہ ملک میں امریکی فوج کی موجودگی غیر قانونی ہے، کیونکہ اس حوالے سے دونوں ملکوں کے مابین کوئی معاہدہ تھا ہی نہیں۔ ناظرین، گزشتہ مہینے امریکی جوائنٹ چیفز آف سٹاف کے چیئرمین نے پیشگوئی کی تھی کہ شام میں امریکی فوج کی جو موجودگی ہے وہ مستقبل قریب میں جاری رہے گی، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ خطے سے انخلا نہ کرنے کی اہم وجوہات رکھتا ہے، اور اس میں سے ایک اہم وجہ ہے وہ تیل بھی ہے۔ دونوں ملکوں کے مابین حالات کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کے پیچھے عوامل کیا ہے، کچھ میں نے آپ کو بتائے ہیں، کچھ چیزیں ہم نے ایک رپورٹ کے اندر شامل کی ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں۔ شام نے امریکہ پر تیل اور گیس چوری کا الزام لگا دیا۔ شام کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق امریکہ اب تک ہمارا 115 ارب ڈالر کا تیل چوری کر چکا ہے۔ عالمی خبر سے ادارے کے مطابق شام کی وزارت خارجہ نے ملک کے مشرقی حصے میں خام تیل چوری کرنے کے بارے میں تفصیلی رپورٹ شائع کی ہے، جس میں انکشاف کیا گیا کہ شام میں اپنی فوجی موجودگی کے آغاز سے اب تک امریکہ اس ملک میں تیل کے ذخائر سے 115 ارب ڈالر مالیت کا خام تیل چوری کر چکا ہے۔ شام کے مشرقی حصے میں اب بھی امریکی فوجی موجود ہیں، جبکہ ان علاقوں میں تیل اور گیس کے وسیع ذخائر پائے جاتی ہیں۔ شامی حکومت بارہا اعلان کر چکی ہے کہ اس ملک میں حکومت کی فوجی موجودگی کسی دو طرفہ معاہدے کے بغیر ہے، جو عالمی قوانین کے برخلاف ہے۔ شام نے اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اور سلامتی کونسل کے سربراہ کے نام خط بھی لکھا ہے، جس میں امریکی جارحیت اور امریکہ کی جانب سے اقوام متحدہ کے منشور کی خلاف ورزی کرنے پر مؤثر اقدامات انجام دینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ شام کے سرکاری خبر رساں ادارے کے مطابق شام کی وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ کی جانب سے شام کے تیل کے ذخائر کی لوٹ مار کا مقصد اس کے خلاف اپنی ظالمانہ پابندیوں کو مؤثر بنانا اور شام کے عوام کو شدید مشکل حالات سے روبرو کرنا ہے۔ شام کے مشرقی صوبوں میں تیل کے وسیع ذخائر پائے جاتے ہیں، جن پر امریکہ نے اپنی فوجیوں کے ذریعے قبضہ کر رکھا ہے۔ شام کی وزارت خارجہ نے اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کے سربراہان کو بھیجے گئے اپنے خط میں واضح کیا ہے کہ 2011 سے لے کر اب تک امریکی قابض فوجی 115 ارب ڈالر مالیت کا تیل چوری کر چکی ہیں۔ شام کی وزارت خارجہ نے اس کی مزید تفصیلات جاری کرتے ہوئے لکھا کہ امریکی فوجی روزانہ 1 لاکھ سے 1,30,000 بیرل کے درمیان شام کا تیل چوری کرنے میں مصروف ہیں، جبکہ حالیہ کچھ عرصے میں یہ تعداد 1,50,000 بیرل تک جا پہنچی ہے۔ امریکہ اب تک 50 ملین میٹر مکعب گیس بھی چوری کر چکا ہے، جس کی مالیت 21 ارب ڈالر بنتی ہے۔ خط میں بین الاقوامی ادارے سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کی چارٹر کی خلاف ورزیوں کو روکے، جس میں امریکہ ملک کے شمال مشرقی اور جنوب مشرق میں غیر قانونی طور پر فوجی تعینات کر رہا ہے۔ خط کا اختتام یہ مطالبہ کرتے ہوئے کیا گیا کہ امریکی حکام کو ان چوریوں کے لیے جواب دہ ٹھہرایا جائے اور امریکی انتظامیہ کو ان کی تلافی کرنے پر مجبور کیا جائے۔ وزارت نے شام سے تمام امریکی فوجیوں کے انخلا اور اس کے تمام تیل اور گیس کے ذخائر کو حکومتی کنٹرول میں واپس کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ گزشتہ ماہ کے آخر میں امریکی جوائنٹ چیف آف سٹاف کے چیئرمین جنرل مارک ملی نے پیشگوئی کی تھی کہ شام میں امریکی فوجیوں کی موجودگی مستقبل قریب میں بھی جاری رہے گی۔ انہوں نے یہ بھی تسلیم کیا کہ امریکہ خطے سے انخلا نہ کرنے کے اہم وجوہات میں سے ایک تیل ہے۔ کچھ بات کریں گے اب ہم موسمیاتی تبدیلیوں کی، جس کے باعث کرۂ ارض جلتا دکھائی دیتا ہے۔ کہیں طوفانی بارشیں اور سیلاب کے باعث تباہی ہے تو کہیں خشک سالی کا سامنا ہے۔ کوئلے، تیل اور قدرتی گیس جیسے فوسل فیول کے استعمال سے عالمی درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ 80% زہریلی گیسوں کے اخراج کے ذمہ دار G20 ممالک ہیں، جبکہ ان کے بدترین اثرات پاکستان جیسے دوسرے ترقی پذیر ممالک بھی بھگتتے دکھائی دیتے ہیں۔ عالمی ماہرین کا کہنا ہے کہ 2023 اب تک کا گرم ترین سال رہا ہے، جس نے دنیا کے بہت سے ممالک میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کے جو ریکارڈز تھے وہ قائم کیے ہیں۔ چین، UAE اور امریکہ میں درجہ حرارت 53 سے 55 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ایک طرف جہاں گرین ہاؤس گیسز کے اخراج کے باعث موسمیاتی تبدیلیاں زمین کے درجہ حرارت کو بڑھا رہی ہیں، وہیں خاص قسم کے موسمیاتی رجحان کا بھی آغاز ہو چکا ہے، جس سے شدید گرمی کا سامنا کرنے والے ممالک میں درجہ حرارت مزید بڑھ جائے گا اور گرمی کی شدت میں اضافہ جو ہے
वो इतना होगा कि कीमती जानों के ज़िया का बायस बनेगा। नाज़रीन, दुनिया में मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से बड़े पैमाने पर काम किया जा रहा है और आलमी पॉलिसियों पर किस हद तक अमल दरामद किया जा रहा है, इस हवाले से आपको एक रिपोर्ट दिखा। मौसमियाती तब्दीलियों के बायस कुराए अर्ज जल रहा है। कहीं तूफानी बारिशें और सैलाब के बायस तबाही हो रही है तो कहीं खुश्क साली का सामना है। कोयले, तेल और कुदरती गैस जैसे फासिल फ्यूल के इस्तेमाल से आलमी दर्जा हिरारत में इजाफा होता जा रहा है। ग्लोबल वार्मिंग के बायस इंसानी सेहत को खतरात, ग़ज़ाई इजनास की पैदावार में कमी, वबाई अमराज के फैलाव में इजाफा, खुश्क साली, ग्लेशियर्स के पिघलाव, सतह समंदर का बढ़ना, मौसमों के दौरानिये में तगय्युर और शिद्दत, सैलाब और गर्मियों सर्दी की लहरों में इजाफे जैसे नुमाया असरात हैं। पाकिस्तान का आलमी कार्बन अखराज में हिस्सा 1% से भी कम है, लेकिन इसका खमियाजा गुज़िश्ता साल शदीद बारिशों और इसके नतीजे में आने वाले सैलाब की सूरत में भुगतना पड़ा, जिसमें 3 करोड़ 30 लाख से ज्यादा अफराद मुतासिर हुए, जबकि 1700 से ज्यादा अफराद मौत के मुंह में चले गए, जबकि तकरीबन 80 लाख लोग बेघर हो गए। पाकिस्तान ने इस मसले को अक़वाम आलम के सामने उठाया। पाकिस्तान की काविशों से अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरस ने पाकिस्तान का दौरा किया और सूरत हाल का जायजा लिया। अक़वाम मुत्तहिदा ने पहले 16 करोड़ डॉलर की अपील की, फिर उसे 81 करोड़ 60 लाख डॉलर कर दिया। पाकिस्तान को पहली कामयाबी उस वक्त मिली जब ग्रुप ऑफ 77 के इजलास में लॉस एंड डैमेजेस से मुतालिक पाकिस्तान की करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली गई थी कि मौसमियाती तब्दीली से होने वाले COP27 के एजेंडे में शामिल किया जाए। पाकिस्तान की मुसलसल काविशों की बदौलत मिस्र के शहर शर्म अल शेख में 2 हफ्तों से जारी अक़वाम मुत्तहिदा के COP27 के सबसे तवील और तारीखी इजलास में माहौलियाती नुकसान से मुतासरा तरक्की पजीर मुल्कों को मुआवजा फराहम करने के लिए माहिदा तय पाया। अमीर ममालिक 3 दहाइयों तक इस माहिदे से गुरेज करते रहे, लेकिन बिल आखिर उन्हें ये मानना ही पड़ा था। लॉस एंड डैमेज फंड के क्याम में पाकिस्तान ने कलीदी किरदार अदा किया, क्योंकि अमीर ममालिक ने 30 बरसों से इस बहस को नजरअंदाज किया था। आलमी माहिरीन कहते हैं कि 2023 अब तक का गर्म तरीन साल साबित हुआ है, जिसमें UAE, चीन और अमेरिका समेत कई ममालिक में ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत के नए रिकॉर्ड कायम हुए हैं। साइंसदान बरसों से इस बारे में खतरे की घंटियां बजा रहे हैं। इस साल चीन में दर्जा हरारत ने 52 डिग्री सेंटीग्रेड को छूकर गुज़िश्ता तमाम रिकॉर्ड तोड़ डाले। अमेरिका की डेथ वैली में दर्जा हरारत 56 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। अमेरिका में गर्मी का 50 साला रिकॉर्ड टूट गया है और शदीद तरीन दर्जे की गर्मी ने लोगों के औसान खता कर दिए हैं। इटली के दारुल हुकूमत रूम में दर्जा हरारत 41.8 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचकर माहौल को मकामी अफराद के लिए तंदूर बना दिया था। एक तरफ जहां ग्रीन हाउस गैसेज के अखराज के बायस मौसमियाती तब्दीलियां जमीन के दर्जा हरारत को बढ़ा रही हैं, उसके साथ साथ मौसमियाती रुझान एल नैनो का भी आगाज हो चुका है। एल नैनो वो मौसमियाती रुझान है जिसके बायस पहले से शदीद गर्मी का सामना करने वाली दुनिया का दर्जा हरारत मजीद बढ़ जाएगा और गर्मी की शिद्दत में बहुत ज्यादा इजाफा कीमती जानों के ज़या का बायस बनेगा। आलमी मीडिया ने रिपोर्ट किया कि इसी लहर के नतीजे में बहरहाल काहिल के पानी का बड़ा हिस्सा मामूल से कहीं ज्यादा गर्म और जमीन के मजबूरी दर्जे हरारत में इजाफा होता है। दुनिया की मुतासरा ममालिक ने इस हवाले से जोर दिया है कि वो मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए मौसर इकदाम उठाएं। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी। मंडे को दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। आज के प्रोग्राम में इतना ही। जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते जरूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद बगैर जांच और टेस्ट के भारतीय साख्ता अद्वियात बच्चों में मौत बांटने लगी। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय साख्ता खांसी का सिरप पीने से 16 बच्चों की मौत वाक़ हो गई। भारतीय अद्वियात इस्तेमाल करने वाले कई अफराद के गुर्दे और दीगर आज़ा नकारा हो गए। ये अद्वियात और खांसी की सिरप न सिर्फ मकामी बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी फरोख्त किए जा रहे हैं। रियासत हिमाचल प्रदेश में जम्मू कश्मीर पुलिस और इंसदादे मंशियात के एहलकारों ने एक मैन्युफैक्चरर डिजिटल विजन फार्मा की तरफ से तैयार करदा अद्वियात को इंतहाई मुज़र करार दिया। WHO का कहना है कि जम्मू में होने वाली अमवात हिंदुस्तानी साख्ता अद्वियात से जहर आलूद होने की एक लहर का आगाज हो सकती है, जिसका ताल्लुक गिम्बिया, उज़्बेकिस्तान और कैमरून में गुज़िश्ता बरस के दौरान 141 बच्चों की हलाकतों से है।
लीबिया में समुद्री तूफान डेनियल के बाद आने वाले सैलाब ने मशरकी लीबिया के शहर दरना को बुरी तरह नुकसान पहुंचाया है। तबाहाल दरना शहर के मेयर ने खदशा जाहिर किया है कि लीबिया में सैलाब से अमवात 20,000 तक हो सकती हैं। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक हलाकतें 8,000 तक पहुंच चुकी हैं, जबकि 10,000 से ज्यादा अफराद लापता हैं। जबकि सैलाब के बाद साहिल और शहर की सड़कों पर लाशों के ढेर लग गए हैं। लीबिया के शुमाल मशरकी साहिली इलाकों में कर्फ्यू नाफिज है और तालीमी इदारों में सरगर्मियां भी गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुअत्तल हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन की जानिब से दी गई दौरे की दावत कबूल कर ली। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक गुज़िश्ता रोज दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात के बाद किम जोंग उन ने रूसी सदर को शुमाली कोरिया के दौरे की दावत दी थी। रूसी सदर से मुलाकात के मौके पर किम जोंग उन का कहना था कि उन्हें यकीन है कि रूस अपने दुश्मन पर फतहयाब होगा। शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग 4 बरस बाद 2 रोज कबल बजरिया ट्रेन रूस पहुंचे थे और इस हवाले से किम जोंग उन का कहना था कि रूस के दौरे का वाज़ेह मकसद दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को फिरोग देना है। बरतानवी रुकन पार्लियामेंट ने तालिबान के लिए अपने तारीफी तबसर पर शदीद रद्द अमल सामने आने के बाद कॉमन्स कमेटी के सरबराह के ओहदे से इस्तीफा दे दिया। अरब न्यूज के मुताबिक जुलाई में सोशल मीडिया पर पोस्ट की गई एक वीडियो में कदामत पसंद सियासतदान टोबियास एल-वुड ने अगस्त 2021 में तालिबान इक़्तिदार में आने के बाद अफगानिस्तान को एक तब्दील शुदा मुल्क करार दिया था। उन्होंने अपने अफगानिस्तान के दौरे के बाद कहा था कि सिक्योरिटी बहुत बेहतर हुई है, बदउनवानी और अफीम की तिजारत में कमी आई है। दी गार्डियन अखबार के मुताबिक बुध को वो उस वक्त मुस्ताफी हुए जब अदम एतमाद का वोट होने की तवक्को थी। तहरीक अदम एतमाद उनके 4 साथी कमेटी अराकीन ने पेश की थी। हुकूमत पाकिस्तान और ब्रिटिश कौंसिल के इश्तराक से कॉमनवेल्थ यूथ मिनिस्टर्स मीटिंग के मंदूबीन के एजाज में लंदन में इस्तकबालिया दिया गया। निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी ने बतौर चेयरपर्सन इस्तकबालिया में शरीक मंदूबीन को खुशामदीद कहा और इजलास के बेहतरीन इंतजाम करने पर कॉमनवेल्थ सेक्रेटेरिएट, सेक्रेटरी जनरल स्कॉटलैंड और उनकी टीम की तारीफ की। वज़ीर ख़ारजा ने इजलास के कामयाब इनाकाद में पाकिस्तान के साथ ताउन करने पर ब्रिटिश कौंसिल और हुकूमत बरतानिया का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान और बरतानिया अच्छे दोस्त और करीबी शराकतदार हैं। इस मौके पर निगरान वज़ीर ख़ारजा ने बरतानिया में मौजूद 16 लाख ब्रिटिश पाकिस्तानियों को मुल्क का असासा करार दिया और पाक बरतानिया ताल्लुकात के फ़रोग़ में उनके मुस्बत किरदार को सराहा। अमेरिका और सऊदी अरब की मुसल्लह अफवाज की मुश्तरका मशकें इख्तिताम पजीर हो गईं। सऊदी खबरसां इदारे के मुताबिक अमेरिका और सऊदी अरब की मुसल्लह अफवाज ने रवां हफ्ते अल-रियाज़ में मुश्तरका फौजी मशकों में हिस्सा लिया। इस मौका पर मशरिक़ वस्ता के लिए अमेरिका के आला फौजी जनरल मौजूद थे। मशक बगैर पायलट के एयरक्राफ्ट सिस्टम्स का मुकाबला करने के लिए वज़ा की गई थी। दोनों मुल्कों के दरमियान इस नौयत की ये दूसरी मुश्तरका फौजी मशक थी। इससे कबल मार्च में दोनों ममालिक की मुसल्लह अफवाज के दरमियान इस नौयत की पहली मशक की गई थी।